अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैर वाफियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हम 12वीं क्लास उर्दू नई किताब उसके हवाले से इसकी पेयरिंग और प्लस मॉडल पेपर को देखेंगे। अज़ीज़ तलबा, जैसा कि आपके फ़र्स्ट ईयर के पेपर ख़त्म हो चुके हैं, तो मुझे यकीन है कि आपके पेपर इंतहाई अच्छे हुए होंगे और मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप तमाम बच्चों के 500 प्लस नंबर आएँ। तो इस दफ़ा आप, क्योंकि अभी सेकेंड ईयर वो शुरू हो रही है, तो अभी से मेहनत करना स्टार्ट कर दें तो इंशाल्लाह उसका खूब अल्लाह ताला फल देगा। मेरी यही दुआ है कि अल्लाह पाक आप तमाम बच्चों को कामयाब करे। आप तमाम बच्चे अपने लिए कमेंट्स बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखें। अल्लाह तमाम बच्चों को कामयाब करे। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हमारी वीडियो बहुत ही अहम होने वाली है और ये वीडियो 12वीं क्लास उर्दू के हवाले से है। ये जो अभी नया सिलेबस आया है, तो उस 2027 में इसके पेपर होने हैं, तो उसके हवाले से आज उर्दू की पेयरिंग प्लस मॉडल पेपर आज हम दोनों देखेंगे। तो अज़ीज़ तुलबा हमारे साथ रहेंगे, तो इंशाल्लाह वीडियो के अख्ताम पर आपको इस सिलेबस की मुकम्मल समझ आ जाएगी। तो अज़ीज़ तुलबा, उर्दू की पेयरिंग और साथ ही हवाला देता जाऊंगा मॉडल पेपर का भी। तो अज़ीज़ तुलबा, 12वीं क्लास उर्दू ये नया सिलेबस 2026-2027 में पेपर होंगे। तो शुरू करते हैं अपनी पेयरिंग प्लस मॉडल पेपर। तो अज़ीज़ तुलबा, पहला सवाल हमारा वो मरूदी टाइप सवाल होगा। टोटल उसके 20 नंबर दिए गए होंगे और वक्त भी 20 मिनट का आपके पास होगा। तो उसमें सबसे पहला सवाल हर सवाल के 4 मुमकिन जवाब ए, बी, सी और डी की सूरत में दिए गए होंगे और आपने दुरुस्त की निशानदेही करनी होगी। तो ये जो टोटल 20 नंबर के सवाल और 20 ही आपके पास ये दुरुस्त जवाब की निशानदेही के लिए होंगे और उसमें ग्रामर भी होगा और उसमें नसरी हिस्सा भी होगा। एक एक नंबर का एक एक एमसीक्यूज होगा और पहले 5 एमसीक्यूज वो आपके हिस्सा नसर जो कि 10 सबक आपके बनते हैं वहां से आएगा। उसके बाद अगले 5 नंबर के लिए मुताबिकत और हरूफ के सही इस्तेमाल को मद्देनजर रखते हुए दुरुस्त जवाब होंगे। ये कवायद निशा जो आपके 11वीं और 12वीं कंबाइन है, उसमें सफ़ा नंबर 21 से शुरू होते हैं, तो ये आप लाजमी वहाँ पे देखिएगा, तो आपको ये समझने में कोई मुश्किल नहीं होगी। तो ये 5 नंबर मुताबिकत के हैं, मतलब इसमें है कि वो घोड़ा गाड़ी किसका है, किसकी है, किसके हैं, तो आपने ये मुताबिकत से ये 5 सवाल आपने करने हैं। तो इंशाल्लाह ये भी इतना को मुश्किल नहीं है। क़वाइद निशा में आप जाएंगे 21 नंबर पेज पे, तो वहां से आपको मिल जाएंगे। तो इस तरह ये आपके 10 नंबर पूरे हुए एमसीक्यूज के। तीसरे नंबर पे 5 नंबर यहाँ पे गलती हो गई है प्रिंटिंग में किताब की। ये यहाँ पे जब वो प्रिंटिंग कर रहे तो यहाँ पे गलती हुई है। ये इमदादी अफ़आल लिखा हुआ है, हालांकि ये इमदादी अफ़आल नहीं है बल्कि ये रमूज़ औक़ाफ़ हैं। इसमें कौमा, वक्फा, सकता, राब्ता, ख़त्म, ये जो सारी चीज़ें हैं ये रमूज़ औक़ात में आती हैं और रमूज़ औक़ाफ़ क़वाइद निशा के सफ़ा नंबर 13 पे शुरू हो रहे हैं और इस पे एक मैं बाकायदा वीडियो बनाऊंगा जो कि 10 मिनट की वीडियो होगी और इसमें आपको सारा ही समझाऊंगा और आपके ये 5 नंबर पक्के हो जाएंगे। तो वो वीडियो हमारी देखना ना भूलिएगा। तो इंशाल्लाह रमूज़ औक़ाफ़ के बारे में आपको एक अलहदा वीडियो बना के दूंगा। तो ये 15 नंबर हमारे पूरे होते हैं यहाँ पे और आखिरी 5 नंबर जो हमारे एमसीक्यूज के हैं वो इमदादी अफ़आल के असूलों को मद्देनजर रखते हुए, ये उर्दू क़वाइद निशा सफ़ा नंबर 18 पे है, ये 5 दिए गए होंगे। यहाँ पे देखें हमारा आखिरी एमसीक्यूज 20वां नंबर, तो ये 5 ये भी आप क़वाइद निशा सफ़ा नंबर 18 से शुरू हो रहे हैं, ये भी आप वहाँ से देख सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। तो अज़ीज़ तुलबा, ये आपके मरूदी के जो 20 नंबर हैं इंतहाई आसान कर दिए हैं बोर्ड ने। तो इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि ये मरूदी के 20 नंबर वो आपको समझ आ गए होंगे कि कैसे आएंगे। इसके बाद सवाल नंबर 2 हमारा होगा 12वीं में
درج ذیل نظمیہ اجزاء میں کسی ایک جز کی آسان تشریح کیجیے، نظم کا عنوان اور شاعر کا نام تحریر کیجیے۔ ایک نمبر جو ہے وہ نظم کے عنوان کا ہوگا، ایک نمبر جو ہے وہ شاعر کے نام کا ہوگا، اور باقی 8 نمبر جو ہیں وہ تشریح کے ہوں گے۔ ٹوٹل 7 نظمیں ہیں ہمارے پاس سلیبس میں، نئے سلیبس میں ٹوٹل 7 نظمیں ہیں۔ 2 نظموں کی تشریح دی جائے گی، 2 میں سے آپ نے ایک تشریح کرنی ہے۔ تو کیسے ہوگی کہ پہلی جو 4 نظمیں ہیں ان میں سے ایک تشریح ہوگی، اور آخری جو 3 نظمیں ہیں ان میں سے ایک تشریح ہوگی۔ تو عزیز طلبہ، بجائے کہ آپ 7 نظمیں تیار کریں تشریح کے لیے، آپ پہلی 4 دیکھ لیں یا آخری 3 دیکھ لیں۔ ٹوٹل 7 نظموں میں سے پہلی 4 تیار کر لیں یا آخری 3 تیار کر لیں، لیکن اچھی طرح تیار کرنا ہے تاکہ آپ کو تشریح میں مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ حالانکہ میں ٹوٹل 7 کی جو ہے تشریح انشاءاللہ اپلوڈ کروں گا، لیکن آپ نے جو آپ کو وہاں سے پہلی 4 یا آخری 3 جو بھی آپ کو آسان لگیں آپ وہ تیار کرنی ہے، اور ان میں سے آپ کی تشریح آئے گی۔ سوال نمبر 2 کی بے جز ہے غزلی اجزاء کی تشریح۔ غزل کی تشریح دی گئی ہوگی، وہاں پہ کیا تقسیم ہے؟ غزلی انداز، اس میں 3 مصرے ہیں، ہر مصرے کے 3 نمبر ہیں۔ ایک مصرع یہ ہو گیا، ایک یہ ہو گیا، ایک یہ ہو گیا، 3 نمبر ہیں ہر مصرے کے، اور شاعر کا نام جو ہے اس کا 1 نمبر ہے۔ ٹوٹل ہمارے پاس جو غزلیں ہیں، غزلیں ہمارے پاس ٹوٹل 5 ہیں۔ ہمارے 12ویں کے سلیبس میں ٹوٹل 5 غزلیں ہیں، اور 5 میں سے پہلی جو 3 غزلیں ہیں ان میں سے ایک شعر کی تشریح، بند کی تشریح ہوگی، مطلب 3 مصروں کی تشریح ہوگی، اور اگلی جو 2 غزلیں ہیں ان میں سے 3 کی۔ تو عزیز طلبہ، آپ پہلی 3 غزلیں آپ تیار کر لیں یا آپ آخری 2 غزلیں تیار کر لیں، تو آپ کا یہ سوال بھی آپ کے 10 نمبر مکمل ہو جائیں گے۔ اور آئیے 10 نمبر آپ کی بالکل آسان ہے۔ اس کے بعد ہمارا سوال نمبر 3 ہے۔ سوال نمبر 3 ہے پیراگراف کی تشریح، سیاق و سباق اور حوالہ متن۔ 15 نمبر اس کے ٹوٹل ہیں۔ کل 10 سبق، نثری سبق ہمارے پاس کل جو ہیں وہ 10 ہیں۔ ان کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، پہلے 5 سبق میں سے 1 پیرا اور آخری 5 سبق میں سے 1 پیرا، 2 پیرے ہوں گے۔ ٹوٹل نمبر جو ہے وہ آپ کے 15 ہیں۔ تو نمبروں کی تقسیم کیسے ہے؟ مصنف کا نام کا 1 نمبر ہے، سبق کا عنوان آپ لکھیں گے اس کا بھی 1 نمبر ہے، سیاق و سباق آپ لکھیں گے تو 3 نمبر ہے، جو تشریح آپ کریں گے اس کے 10 نمبر ہے۔ تو ٹوٹل ملا کے 3 نمبر سوال کے 15 نمبر مکمل ہوتے ہیں۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ سوال دیا کیسے گیا ہے۔ تو 3 نمبر سوال یہ ہے، سیاق و سباق کے حوالے سے کسی ایک جز کی تشریح، مصنف کا نام اور سبق کا عنوان۔ تو آپ نے مصنف کا نام لکھنا ہے، 1 نمبر ہو جائے گا، سبق کا نام لکھنا ہے، 1 نمبر ہو گیا، اور سیاق و سباق کے 3 نمبر ہو گئے، اور تشریح کے آپ کے 10 نمبر ہو گئے۔ تو یہ الف 1، یہ پہلے 5 سبق میں سے 1 تشریح دی گئی ہے، اور اگلے 5 سبق میں سے 1 تشریح دی گئی ہے۔ تو عزیز طلبہ، آپ نے ان دونوں میں سے 1 تشریح کو حل کرنا ہے۔ تو اس طرح آپ کے یہ جو 15 نمبر ہیں یہ مکمل ہو جائیں گے۔ تو سیاق و سباق کے لیے آپ کو جو پہلے 5 اگر آسان سبق لگتے ہیں تو وہ تیار کر لیں، اگر آپ کو آخری جو 5 سبق ہیں مطلب 5 سے 10 تک وہ اگر آپ کو آسان لگتے ہیں تو وہ تیار کر لیں، تو یہ آپ کے 15 نمبر پکے ہو جائیں گے۔ اس کے بعد سوال نمبر 4 ہے ہمارا پیرنگ میں، نثری سبق کا خلاصہ۔ نصاب میں کل 10 نثری اسباق شامل ہیں، پہلے 5 اسباق اور آخری 5 اسباق میں سے ایک سبق منتخب کیا جائے گا۔ 2 اسباق میں سے کسی ایک سبق کا خلاصہ درکار۔ ٹوٹل ہمارے 10 نثری سبق ہیں، ان کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلے 5 جو نثری سبق ہیں ان میں سے 1 سبق لیا جائے گا خلاصے کے لیے، اور اگلے جو 5 سبق ہیں 5 سے 10 تک ان میں سے 1 سبق لیا جائے گا خلاصے کے لیے۔ تو عزیز طلبہ، آپ پہلے 5 کر لیں یا اگلے 5 کر لیں، جو آپ کو آسان لگتے ہیں ان میں سے 5 سبق کا اچھے طریقے سے تیار خلاصہ کریں، تو آپ کے جو ہیں یہ 10 نمبر پورے آ سکتے ہیں، اور یہ بالکل آسان ہے۔ نمبروں کی تقسیم کچھ اس طرح ہے کہ مصنف کا نام 1 نمبر، سبق کا خلاصہ 9 نمبر،
اور ٹوٹل جو ہے ملا کے 10 نمبر آپ کے مکمل ہوتے ہیں۔ ماڈل پیپر سے دیکھتے ہیں کہ عزیز طلبہ ماڈل پیپر پہ کچھ اس طرح آپ کا نثری خلاصہ آئے گا۔ سوال نمبر 4، کسی ایک نثری سبق کا خلاصہ لکھیں اور مصنف کا نام۔ یہ دو خلاصے ہیں، ایک خلاصہ پہلے 5 سبق سے آیا ہے اور دوسرا خلاصہ دوسرے 5 سبق سے آیا ہے، تو اس میں سے آپ نے ایک کرنا ہے اور مصنف کا نام لکھنا ہے، تو یہ آپ کے 10 نمبر ہو جائیں گے۔ اب پیرنگ پہ جاتے ہیں۔ 5 نمبر جو ہمارا سوال آئے گا وہ کیسا ہے؟ سوال نمبر 5 ہمارا ہے نظم کا خلاصہ یا مرکزی خیال۔ تو عزیز طلبہ آپ نے یا تو نظم کا خلاصہ لکھنا ہے یا مرکزی خیال لکھنا ہے۔ نظم کا خلاصہ تھوڑا زیادہ لکھنا پڑتا ہے، مرکزی خیال جو ہے بالکل انتہائی آسان اور بالکل شارٹ ہوتا ہے، تو میری جو سجیشن ہے وہ آپ مرکزی خیال کر لیں، باقی آپ پہ منحصر ہے کہ آپ کو مرکزی خیال یا خلاصہ جو بھی اچھا لگتا ہے آپ وہ کر سکتے ہیں۔ تو ترتیب کیا ہے؟ اس کے ٹوٹل 5 نمبر ہیں۔ نصاب میں شامل کل 7 نظمیں ہیں، پہلی 4 نظمیں میں سے ایک نظم اور آخری 3 نظمیں ان میں سے ایک نظم منتخب کی جائے گی۔ مطلب کہ 7 نظمیں ہیں، ان کی تقسیم یہ ہے کہ پہلے 4 نظمیں ہیں اور آگے پھر 3 نظمیں ہیں، ان میں سے جو ہے کسی ایک نظم کا خلاصہ یا مرکزی خیال پوچھا جا سکتا ہے۔ تو آپ نے عزیز طلبہ یہ کرنا ہے کہ 7 پوری نظمیں آپ تیار بالکل اگر نہیں کر سکتے نہ کریں، پہلی 4 کر لیں یا آخری 3 کر لیں، جو آپ کو آسان لگتی ہیں۔ ان دونوں میں سے ایک نظم کا جو ہے وہ مرکزی خیال اور خلاصہ آ سکتا ہے، تو آپ مرکزی خیال کرنا چاہتے ہیں یا خلاصہ تیار کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کی مرضی ہے۔ پہلی 4 نظمیں تیار کرنا چاہتے ہیں یا آخری 3 نظمیں تیار کرنا چاہتے ہیں وہ بھی آپ کی مرضی ہے، بلکہ 7 نظمیں مکمل تیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نمبروں کی تقسیم کچھ اس طرح ہے، 1 نمبر شاعر کا نام آپ لکھیں گے، نظم کا خلاصہ یا مرکزی خیال کے 4 نمبر ہوں گے۔ مرکزی خیال انتہائی شارٹ ہے تو یہ بہت ہی آسان ہونے والا ہے، تو یہ 5 نمبر آپ کے یہاں سے آ جائیں گے۔ تو اب جو ہے عزیز طلبہ سوال نمبر 5 دیکھتے ہیں کہ ماڈل پیپر میں انہیں کیسے دیا ہے۔ سوال نمبر 5 انہوں نے دیا ہے کہ کسی ایک نظم کا خلاصہ یا مرکزی خیال لکھیے اور شاعر کا نام بھی تحریر کیجیے۔ تو عزیز طلبہ میں جیسا کہ بتا چکا ہوں کہ مرکزی خیال انتہائی شارٹ ہوتا ہے اور آسان ہوتا ہے، ویسے آپ کی مرضی ہے، آپ خلاصہ لکھنا چاہتے ہیں، آپ کو آسان لگتا ہے آپ خلاصہ لکھ سکتے ہیں، یا مرکزی خیال لکھنا چاہتے ہیں تو وہ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں 7 ٹوٹل نظمیں میں نے آپ کو بتائی تھی کہ ہمارے سلیبس میں ہے، یہ 2 جو ہے انہوں نے نظمیں لکھی ہیں، یہ پہلی 4 میں سے ایک نظم اور پھر آخری 3 میں سے ایک نظم، ان میں سے آپ نے ایک کا مرکزی خیال یا خلاصہ لکھنا ہے، اور یہ یاد رکھنا ہے کہ ساتھ شاعر کا نام بھی اس نے پوچھا ہے، 1 نمبر اس کا بھی ہے۔ تو یوں خلاصے کے یا مرکزی خیال کے 4 نمبر اور 1 نمبر جو ہے وہ شاعر کا نام ہے، تو اس طرح آپ کا 5واں سوال کمپلیٹ ہوتا ہے۔ تو عزیز طلبہ پیرنگ پہ جاتے ہیں اور 6ٹھے سوال کو دیکھتے ہیں کہ پیرنگ میں انہوں نے کیسے دی ہے۔ سوال نمبر 6 ہمارا جو ہے وہ عزیز طلبہ مضمون نویسی کا ہے، ایک مضمون آپ نے لکھنا ہوگا، اور ٹوٹل مضامین جو ہیں ہمارے قواعد و نشاء اور ہمارے سلیبس کے مطابق 15 ہیں، 20 نمبر کا ایک مضمون ہے، اور یہ جو 15 مضامین ہیں ان پہ کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں آپ کو تقریباً 10 یا 8 وہ مضامین کی ویڈیو بناؤں گا اور آپ کو بتاؤں گا جو ہر سال پیپر میں آتے ہیں اور انشاءاللہ کنفرم ہوتے ہیں، اور انشاءاللہ اس دفعہ بھی وہی پیپر میں آئے گا۔ قواعد و نشاء کا ذکر کریں تو 146 سے 192 یہ جو مضامین ہیں ان پیج پہ لکھے گئے ہیں، ان پیج پہ وہاں پہ موجود ہیں، وہاں پہ ٹوٹل 15 تعداد ہے، آپ وہاں پہ 15 تیار کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے آپ کو، کیونکہ 3 مضامین کے عنوان کا انتخاب کیا جائے گا، اور 3 میں سے آپ نے صرف ایک جو مضامین ہے وہ لکھنا ہے۔ تو کیسے ماڈل پیپر نے اس سوال کو دیا ہے وہ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ آپ کے پیپر میں کس طرح یہ سوال آئے گا۔ جو سوال نمبر 6 ہے یہ پیپر میں آپ کا اس طرح آئے گا۔ سوال نمبر 6 درجہ ذیل عنوانات میں سے کسی ایک عنوان پر مفصل نوٹ لکھیں۔ تو عزیز طلبہ اتنا لکھنا ہے کہ 20 نمبر کے مطابق ہو، یہ نہیں ہے کہ آپ ایک پیج پہ لکھ کے آپ اس کو چھوڑ دیں کہ 20 نمبر آپ کو مل جائیں گے۔ تو آپ کے 5 سے 6 پیج جو ہے
खूबसूरत अंदाज में हेडिंग की सूरत में अगर आप ये मज़ामीन लिखेंगे तो आपको बेहतर नताज और आपको ये 20 में से 18 नंबर भी एग्जामिनर दे सकते हैं। एक और बात भी अजीज तुलबा यहाँ पे आपने नोट करनी है कि जब आप मज़ामीन लिखते हैं तो एक पैरे की शक्ल में ही लिख देते हैं 5 पेज, तो वो भी इतना अच्छा सवर नहीं किया जाता। उसमें अगर आप उस मज़ामीन में मतलब जो आप तहरीर लिख रहे हैं तहरीर के मुताबिक अगर आप उसमें कोटेशन मतलब कि शायरी भी अगर आप शामिल करते हैं जो नुमाइंदगी करे उस तहरीर की जो आप तहरीर लिख रहे हैं, तो वो उससे ये है कि आपके ये 18 नंबर तो आपको पक्के आ सकते हैं अगर आपका मज़ामीन 5 सफ़ात पर मुश्तमिल हो और उसमें बेहतर तरीके से कोटेशन उसमें शायरी की गई हो। अजीज तुलबा ये 3 मज़ामीन है, इनमें से आपने एक को हल करना है और ये टोटल 15 मज़ामीन है सिलेबस में। वो मैं 8 से 10 आपको शार्ट कराऊंगा, वो हमारी वीडियो आप देखिएगा तो इंशाल्लाह आपको ये आपके 20 में से ज्यादा नहीं तो 18 से 17 नंबर जो है वो आपके आ सकते हैं। तो अजीज तुलबा पेयरिंग पे देखते हैं कि हमारा जो 7वां सवाल है आखिरी वो किस तरह उन्होंने दिया है। यह हमारा आखिरी सवाल है 12वीं क्लास उर्दू का, नई किताब 2026-27 का। तो 7वां सवाल होगा वहां पे मकतूब निगारी या आबीती का। मकतूब निगारी जो है वो खत को कहते हैं, किसी को भी खत लिखना, और आप बीती जो है किसी की भी जिंदगी पर की गई बात, उसके रोजमर्रा में उसकी लाइफ में जो भी उसकी जिंदगी का एक तसलसल है उस पे लिखना आप बीती कहलाता है। मतलब आप अपने बारे में भी आप अपने रोजमर्रा के जो काम करते हैं उसको अगर लिखते रहेंगे तो वो आपकी आबीती है। आप किसी और की जिंदगी पर लिखना चाहेंगे तो वो आप उसकी आबीती है जो रोजमर्रा में उसकी जिंदगी पे गुजर रहे होते हैं। तो ये टोटल जो सिलेबस है कवायद निशा के मुताबिक टोटल मकतूब निगारी जो है वो 10 हैं। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप बीती थोड़ी लंबी हो जाती है तो मकतूब निगारी एक आसान बिल्कुल एक पेज पे आपकी कंप्लीट होती है मकतूब जो खत। तो ये मकतूब निगारी के हवाले से मैं आपको एक अलहदा वीडियो भी बना के दूंगा जो आप देखेंगे इंशाल्लाह आपको तैयार हो जाएगा। कवायद निशा के मुताबिक 79 से 89 पेज तक जो है खतूत जो है वो शामिल हैं और टोटल 10 हैं। और 10 अगर आप तैयार करते हैं, आप 1 घंटे में ही तैयार कर सकते हैं, तो वो आपके 10 में से 10 नंबर आ सकते हैं, बिल्कुल आसान। इनकी नंबरों की तरतीब कुछ इस तरह है। मकतूब निगारी की मैं बता रहा हूं क्योंकि मकतूब निगारी मुझे लगता है कि आसान है, बाकी अगर आप बीती करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तर्द खताबत 1 नंबर का है, तारीख जो तहरीर करेंगे वो 1 नंबर की, अलकाब व आदाब जो है वो 1 नंबर है उसका, नफ्स मजमून जो अंदर वाली तहरीर है उसके 6 नंबर है, और मकतूब निगार का नाम व पत्ता जो है 1 नंबर है। तो इस तरह टोटल 10 नंबर बनते हैं। और ये तर्ज खिताबत क्या है, कैसे लिखते हैं, तारीख व तहरीर क्या है, कैसे लिखते हैं, अलकाब व अदाब क्या है, कैसे लिखते हैं, नफ्स मजमून, और ये जो सारी चीज़ें हैं इस पे एक अलहदा वीडियो बनाऊंगा जो 5 से 6 मिनट की होगी, वो आप देखेंगे तो आपको ये मकतूब निगारी इंतहाई आसान लगेगी। अब हम जो है मॉडल पेपर पे देखते हैं कि ये सवाल आएगा कैसे। तो अजीज तुलबा ये मॉडल पेपर है हमारा 12वीं क्लास का, सवाल नंबर 7 और ये आखिरी सवाल हमारा होगा। इसमें चचा जान के नाम खत लिखें जिसमें तोहफा मिलने पर शुक्रिया अदा किया गया हो। चाचा जान ने एक तोहफा भेजा है और आपने उसका शुक्रिया अदा करना है। ये आपकी एक आबीती दी गई है, एक फूल की आबीती तहरीर कीजिए। तो अजीज तुलबा ये एक लाइन आई है, ये थोड़ा प्रिंटर का मेरा मसला है जिसकी वजह से यहाँ पे लाइन है। बाकी ये है कि आप मकतूब निगारी में चचा ने आपको तोहफा भेजा है, उस पे आपने उनके शुक्रिया अदा करने के लिए एक खत लिखना है। तो खत में क्या है कि वो आपने जो है अलकाब व अदाब ये वो सारी चीजें शामिल करनी है, तब जाके आपको 10 नंबर मिलने हैं, और वो अलहदा वीडियो होगी। तो उसके मुताबिक वो आप अगर वीडियो देखेंगे तो आपको ये खत जो है बिल्कुल आसान लगेगा। तो अजीज तुलबा 2027 की जो पेयरिंग है उर्दू की 12वीं क्लास की वो कुछ इस तरह है। मैंने आपको मॉडल पेपर प्लस पेयरिंग दोनों जो है इकट्ठी समझा दी हैं। तो उम्मीद करता हूं कि अजीज तुलबा आपको ये पेयरिंग और मॉडल पेपर का हवाला जो है ये इंतहाई आसान लगा होगा, और आप इंशाल्लाह जो है ये पेयरिंग देखकर आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप पेपर की अच्छी तरह तैयारी कर सकें। तो अजीज तुलबा आज की वीडियो इतनी थी, इंशाल्लाह कल से जो है
ہم حمد کی تشریح کریں گے۔ عزیز طلبہ، یہاں پہ ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم سیکنڈ ایئر کا مکمل سلیبس جو ہے اپلوڈ کریں اور اس میں جو ہے تمام نثری اسفاق جو ہیں ان کے خلاصے، ان کی مشقی سوالات کا حل اور نظم اور غزلیات کی جو ہے وہ تشریح وغیرہ شامل کریں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم یہ آپ کے لیے اپلوڈ کریں تو کامنٹس باکس میں آپ یس سر ضرور لکھیے، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ اور عزیز طلباء، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔